एक और मैं बात कहना चाहूँगा, कोशिश कीजिएगा कि आपके घर में जो भी आपका घर में बड़ा है, सरबराह है, आपके वालिद अगर ज़िंदा है, आपकी वालदा अगर ज़िंदा है, मेरे तो वालिद और वालदा दोनों फौत हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनकी आखिरत अच्छी करे, जन्नतुल फिरदौस में बग़ैर हिसाब किताब अल्लाह ताला दाखिल करे। जिनके भी माँ बाप फौत हो चुके हैं अल्लाह ताला सबके ऊपर रहम करे, और जो ज़िंदा है अल्लाह ताला उनको लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए और नेक और ईमान वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। तो कोशिश कीजिएगा, आपके बड़े हैं, माँ है, बाप है, भाई है, खाला है, जो भी आप बड़े समझते हैं, देखिए जी बड़ों के साथ बरकतें होती हैं, ठीक है। उनसे पहला बॉक्स को कोशिश करें कि इंस्टॉल करवाएं, उनसे दुआ करवाएं, ठीक है, क्योंकि बड़ों की दुआओं में बड़ी बरकत होती है। अल्लाह ताला हमारा ये जब सीज़न आने वाला है, अल्लाह ताला इनके हमारे भी और उनके भी नसीब अच्छे करे, तो इंशाअल्लाह ताला हमारी भी दुआएं आपके साथ हैं और आप भी हमें अपनी दुआओं में याद रखना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं वेलकम एवरी फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। जैसे कि आप भाइयों को पता है, कल मैंने एक वीडियो बनाई थी, आई थिंक सो उसका माइक का मसला था, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी भाइयों के मैसेजेस आए हैं, कमेंट आए हैं कि भाईजान आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। तो उसके लिए मैंने फिर क्या किया, एक मैं माइक लेकर आया हूँ, क्योंकि मुझे भाइयों ने कहा कि जी सर टॉपिक बड़ा अच्छा था, हमने सुनना था, लेकिन शोर काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, हमें समझ नहीं आ रही। तो इस वजह से मैं आज ही हफीज़ सेंटर गया हूँ, तो हफीज़ सेंटर से मैं एक माइक लेकर आया हूँ। उम्मीद है इंशाल्लाह ये अच्छा काम करेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं ये बोया का है, ठीक है, वायरलेस है, और इसका MYXM6S2 इसका नंबर है, और ये तकरीबन मुझे 26,000 का कॉस्ट किया पाकिस्तानी, यानी कि 26,000 रुपये का। उम्मीद है इंशाल्लाह अब वो मसला हल हो जाएगा, क्योंकि मकसद ही यही होता है। अच्छा, अब अगर मैं अलहदा से बनाऊं तो वो भी एक सिस्टम समझ नहीं आता, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि इंशाल्लाह ताला आपको जितना बेहतर हो सके मेरी वॉइस आए, आप भाइयों को समझ आए। अच्छा, कल का जो टॉपिक था मैं उसको एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ, क्योंकि काफ़ी भाइयों ने कहा था उन्हें समझ नहीं आ रही, ताकि मैं वही टॉपिक दोबारा रिपीट कर रहा हूँ ताकि आप भाइयों को समझ आ सके। कहने का मतलब है फिर कुछ भाई समझेंगे यार ये वही बातें दोबारा करके बता रहे हैं, क्योंकि उसमें लोगों को समझ नहीं आई थी। अच्छा, उसमें ये था कि न्यू फैंसियर को बर्ड्स कब लेने चाहिए। जैसे कि अमूमन आपको पता है, हम लोग कहते हैं कि जनवरी में पहला क्लच आता है। वेरी गुड, वो पहला क्लच हमें खरीदना चाहिए या वो पहला क्लच हमें अपने पास संभालना चाहिए नेक्स्ट सीजन ब्रीडिंग के लिए। अच्छा, अगर आपने फर्स्ट टाइम स्टार्ट करना है, न्यू फैंसियर है, ये मैं उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ जो कि कह रहे थे कि हमें कब ये बर्ड ख़रीदने चाहिए, तो हम क्या जनवरी तक इसका इंतज़ार करें। देखिए, आप जनवरी में भी ले सकते हैं, वो आपके नेक्स्ट सीज़न 2023 में जो अगस्त सितंबर अक्टूबर में हमारा सीज़न स्टार्ट होगा, सेम इन दिनों में एक साल बाद वो आपके जो बर्ड होंगे जनवरी में, वो तकरीबन 2.5-3 महीने के हो जाते हैं बच्चे, तो आप उनको नेक्स्ट सीज़न इजीली ब्रीड करा सकते हैं। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि अगर जैसे कि आपके पास लास्ट क्लच जो आया है उसमें से अगर आप बर्ड लेते हैं जिनकी एज आजकल मिनिमम भी होगी 3 महीने से अबव होंगे, इस टाइम वो 4-4 महीने के 4.5 महीने के वो हो चुके हैं, अगर आप वो बर्ड लेते हैं उसका फ़ायदा क्या होगा। देखिए, जनवरी में लेंगे तब भी आपको ऑलमोस्ट उतनी प्राइजेस का मिलेगा, और जिनके लास्ट क्लच आए हुए हैं, ठीक है, उनकी भी प्राइजेस सेम होगी। अगर आप वो लेते हैं, इसका फ़ायदा क्या होगा कि आपको इस सीज़न अगर वो ब्रीड नहीं भी करते, लास्ट तक जैसे कि मार्च हो गया, फरवरी, मार्च, अप्रैल तक अगर वो एक क्लच भी दे दें, तो आपने इसी सीज़न में
पैसे लगाए और इसी सीजन में आपको उसका रिफंड भी आ जाएगा। तो ये है कि आप कोशिश करें, अगर आपने आज कल बर्ड लेने हैं तो लास्ट क्लच वाले ले ले, इंशाल्लाह वो आपको अच्छी प्राइजेस पे मिल जाएंगे। और दूसरी बात, अब आपने करना क्या है, जब भी बर्ड लें, पहले क्लच का हो, आखिरी क्लच का हो, दूसरा हो, जो भी हो, आपने कहाँ से लेने हैं आप खुद समझदार हैं। माशाल्लाह आजकल सोशल मीडिया का दौर चल रहा है, हर भाई को पता है। आपने ये करना है, जहाँ से भी बर्ड लेने हैं उस बंदे की आपने एवरी देखी हो, उस बंदे के पास आपने खुद चक्कर लगाना है। देखिए दुनिया कारोबार करने के लिए यूरोप तक जाती है, ठीक है, कोई कनाडा, अमेरिका, इंग्लैंड, मिडिल ईस्ट हो गया, कितनी दूर तक हम जाते हैं। तो क्या हम पाकिस्तान में रहकर 2-3 घंटे का सफ़र नहीं कर सकते? और ख़ास करके जो उसी शहर में है, भाईजान आप टाइम निकालें, टाइम निकाल के, अच्छा उसके पास अब जब जाएंगे ना किसी ऑथेंटिक बंदे के पास, आपको बर्ड के साथ साथ 2-4 चीज़ें और सीखने को मिल जाएंगी। अब जाने का मकसद क्या है, आपने उस बंदे की एवरी देखनी है, एवरी कैसी हो, साफ सुथरी होनी चाहिए, उसके बर्ड वीक तो नहीं है। देखें अब आपको फ़ोन पे मैं बता देता हूँ, फॉर एग्जांपल आप मुझसे रब्ता करते हैं, मैं कहता हूँ भाईजान 3 महीने का, 4 महीने का, 6 महीने का, जब आपके सामने वो बर्ड आता है आप कहते हैं भाईजान आज 6 महीने का कह रहे थे, बर्ड तो यार ये 2 महीने का लग रहा है, इसका साइज ही नहीं है। इसलिए आप एवरी पे खुद चक्कर लगाएं, बर्ड देखें, ठीक है, वहाँ का आपने माहौल देखना है, वहाँ का टेम्परेचर, हर चीज़, बर्ड खुश है। अच्छा आपको एक और चीज़ बताऊं, ये बर्ड की जो आपको आवाज़ आ रही है इस टाइम, इसका मकसद ये है कि ये बर्ड खुश हैं। बर्ड जब बोलता है उसका मतलब है बर्ड खुश है। जब बर्ड बीमार होगा, लूज मोशन होंगे, उसको फीवर चढ़ा होगा, वो वीक होगा, वो चुप करके एक साइड पे बैठा रहेगा, वो जो कि हमारे लिए परेशानी बनती है। तो बर्ड का चहचकाना और बर्ड का बोलना ये आपके लिए एक खुशखबरी है कि आपका बर्ड माशाल्लाह फिट है, वो तंदुरुस्त है, एक्टिव है। अच्छा अब आपने जब उस बंदे के पास जाना, उसके बर्ड देखें, ठीक है, और उसके बाद उसकी क्वालिटी देखें, उसका साइज देखें, ये चीज़ों पे फ़र्क पड़ता है। अब एक बंदा है, उसे समझे गर्मी में रखा हुआ है, तो गर्मी में क्या होगा, वो बर्ड का ना साइज बनना है, ना उसकी सेहत अच्छी होनी है, ठीक है, वो आपको वीक बर्ड लगेगा, कमज़ोर बर्ड लगेगा। एक साइज उसकी पूरी होगी हो, लेकिन देखने में आप कहेंगे यार ये हमारा साइज ही नहीं है, यार ये बर्ड का साइज अच्छा नहीं है। इसलिए आपने अब जिससे लेना है उसके बाद देखना है। अच्छा दूसरी बात मैं आप भाइयों का समझाता हूँ, मैंने कभी नहीं कहा कि जी सिर्फ मेरे से बर्ड लें, जी मेरा बर्ड है पूरे पाकिस्तान में टॉप क्वालिटी का है, नंबर 1 का है, मैंने कभी ऐसे बातें नहीं की। भाईजान बर्ड खुद बताता है, आप आएँ जिसके पास जाएं, बर्ड देखिए, बर्ड आपको खुद बता देगा कि वो किस क्वालिटी का है। आपको पता है अक्सर लोग कहते हैं जी मेरा बर्ड बस मेरा बर्ड ही है, लोगों के बर्ड फारग हैं, उसके बर्ड में ये खामी है, उसका ये खामी है। भाई जनाब जिसके पास भी जाएं बर्ड देखें, इंशाल्लाह अच्छा बर्ड होगा और उसकी आगे ब्रीड भी अच्छी आएगी। अब खाली जो अच्छा बर्ड है वो ऐसे नहीं बन जाता, उसको आपने टेम्परेचर अच्छा देना है, ह्यूमिडिटी अच्छी देनी है, उसके अलावा उसकी खुराक, ठीक हो गया। अब मैं आता हूँ टॉपिक दूसरे की तरफ कि जो लोग कहते हैं कि जी हमें हमने फार्मूला डालना है, आपका ऑर्गेनिक फार्मूला जो आप यूज़ करते हैं वो हम कब से शुरू करें, मेरा ऑर्गेनिक फार्मूला डालें या जौन सा भी आपने फार्मूला डालना है वो आप माशाल्लाह समझदार हैं। अच्छा उसके लिए अब मैंने क्या करना है, अब अल्हम्दुलिल्लाह जो मौसम है, जो वेदर है वो काफ़ी हद तक अच्छा हो गया है, तो मैंने ये 1 अगस्त से मैंने इनको अपना फार्मूला स्टार्ट कर देना है। अच्छा भाइयों मैं जो अपनी एवी में सॉफ्ट फूड डालता हूँ वो 1 किलो सॉफ्ट फूड होता है, उसमें 20 ग्राम ऑर्गेनिक फार्मूला डालता हूँ और जो D3 विद कैल्शियम और मिनरल्स के साथ जो है वो आपने 1 किलो सॉफ्ट फूड में 2 ग्राम डालना है सिर्फ, ठीक हो गया। इसके अलावा आपने जो ग्रिड है
میں ہاؤس آف نیوٹریشن کی یوز کرتا ہوں، ماشاءاللہ بہت ہی زبردست ہے۔ یہ 3 چیزیں بس میں یوز کرتا ہوں، اس کے علاوہ میں اور کچھ یوز نہیں کرتا۔ نہ ہی آپ کو اپنے باکسز میں کیجز میں کیلشیم باکس لگانے کی ضرورت ہے، نہ ہی آپ کو کٹل بون فش دینے کی ضرورت ہے، اور نہ ہی اور کسی قسم کا آپ کو کوئی وٹامنز کوئی بھی دینے کی چیز ضرورت نہیں ہے۔ بس یہ 3 چیزیں انف ہیں۔ اور میرا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ نہیں کہ جو میرے فارمولا ڈال رہے ہیں، جو بھی آپ نے بریڈنگ فارمولا یوز کرنا ہے، یہ 1 اگست سے آپ ان کو تھوڑا تھوڑا دینا شروع کر دیں، تاکہ آپ ساتھ ساتھ اب بریڈنگ کی تیاری سٹارٹ کر دیں، ٹھیک ہے۔ اور اب آپ نے کیا کرنا ہے، اب ہم نے موسم کا دیکھنا ہے کہ کب ہمیں جو ٹیمپریچر ہے وہ 28 کے پاس ہمارا ٹیمپریچر ہو جائے قدرتی طور پہ، اور جو ہماری ہیومیڈیٹی ہے وہ 55-60 کے پاس آ جائے، اور اس موسم پہ، اس ویدر پہ ہمارا جو موسم ہے وہ ٹھہر جائے۔ یہ نہیں کہ آج بارش ہوئی ہے، آج آپ کا کہیں جی ہمارا ٹیمپریچر بھی ٹھیک ہو گیا اور ہمارا ہیومیڈیٹی بھی ٹھیک ہو گئی ہے تو باکس لگا دیں، کل پتہ چلے پھر گرمی ہو گئی ہے۔ یہ 4-5 دن جب آپ کا موسم ریگولر رہنا شروع ہو گیا ہے، تب آپ نے کیا کرنا ہے، چاہے 15 اگست ہے، 20 ہے، چاہے اگست کا آخری دن ہے، سپتمبر سٹارٹ ہو رہا ہے، جب بھی آپ کو یہ موسم لگے کہ یہ ایسا موسم ہو گیا، ذہن میں رکھیں 28 ٹیمپریچر اور 50-55-60 کے پاس ہیومیڈیٹی، تب آپ نے باکس لگا دینے ہیں۔ اتنی دیر ہم جو ان کو فارمولا دے رہے ہیں، کیونکہ گرمیوں میں ہم دے رہے ہیں ان کو ٹھنڈا فارمولا، ٹھیک ہے، جس میں میں بروکلی ڈال رہا تھا اور بھی کافی چیزیں تھی، الیکٹرولائٹس دے رہے تھے، تو برڈ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ اس میں کیا ہوگا، اگر آپ اسی فارمولے کے دوران باکس لگا دیں گے، آپ کے سارے انڈے انفرٹائل ہوئیں گے۔ یہ یاد رکھیے گا، بعد میں اکثر میرے سے بھائی پوچھتے ہوتے ہیں بھائی جان ہمارے سارے انفرٹائل آ رہے ہیں، تو میں پوچھتا ہوں بھائی جان کون سا فارمولا ڈال رہے ہیں جو آپ نے دیا؟ میں کہتا ہوں کہ کب لیا تھا؟ یہ 4 مہینے ہو گئے ہیں، وہی ڈال رہے ہیں۔ تو بھائی جان آپ نے جو گرمیوں والا ہے فارمولا وہ بند کر دینا ہے۔ اب ہم نے بریڈنگ کے لیے ہم تیاری کر رہے ہیں، تو بریڈنگ سیزن والا آپ نے فارمولا دینا ہے، جس میں جیسا کہ میں نے بتایا تھا کریبس ڈلے ہوتے ہیں اس میں، ٹھیک ہے، اور میل وارمز ہوتے ہیں اور پراؤنز ہوتے ہیں۔ یہ 3 چیزوں کا ہم نے پاؤڈر کر کے، اور یہ بہت ہی اچھا اور خالص پروٹین ہے، جس سے برڈ سردیوں میں گرم بھی رہتا ہے، اس کے علاوہ یہ ہیٹ پہ بڑی جلدی آتا ہے، ٹھیک ہے، ہیٹ پہ بڑی جلدی آئے گا۔ اور بعض ٹائم تو ایسا بھی ہے، میرے کافی بھائیوں نے بتایا ہے کہ جی ہمارے تو فیمیلیں ہیں، پچھلے سیزن کی بات کر رہا ہوں، جیسے کہ آپ کو ابھی میں نے 3-4 چیزیں بتائی ہیں کہ میرے سے بھائی سوال کرتے تھے کہ جی باکس کب لگانے ہیں، اس کا بھی میں نے بتا دیا ہے، بریڈنگ فارمولا کب دینا چاہیے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور برڈ آپ نے کسی اچھی ایوری سے لینا ہے، کسی اپنا بروکر سے کوشش کریں نہ لیا کریں، وہ ادھر سے اٹھاتا ہے، وہ ادھر سے اٹھاتا ہے، ایسے کر کے۔ اور آپ کو پتہ ہے گرمیوں میں، ابھی بھی گرمیاں ختم نہیں ہوئی ہے، آئز انفیکشن پاکس گرمیوں میں ہی آتا ہے، تو آپ نے جس سے بھی برڈ لینا ہے دیکھ کے لینا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ کو پتہ نہیں ہے، وہ آپ کے گھر پہنچ جائے، بعد میں پتہ چلے اس کو پاکس تھا، آئز انفیکشن تھا، تو آپ کے شیڈ تباہ ہو جاتے ہیں۔ اور یہ نہ ہو کہ آپ کا ایک برڈ، ایک غلطی سے آپ کا اچھا بھلا شیڈ جو آپ نے اتنی محنت کی ہے گرمیوں میں برڈ سنبھالا ہوا ہے، تو ایک برڈ آ کے خراب کر دے، اس لیے دیکھ کے لیں، اچھی جگہ سے لیں۔ اس کے علاوہ ایک اور سوال تھا کہ اکثر بھائی پوچھتے ہیں میرے سے کہ بھائی جان ہم یہ جو فارمولا ہے اب سیزن سٹارٹ ہونے والا ہے، تو تب سٹارٹ کریں، گرمیوں میں ہم نہ دیا کریں، اس کو صرف ہم نے سیزن میں ہی ڈالنا ہے۔ اچھا، اب باقی جو یوز کرتے ہیں میڈیسن وغیرہ، مجھے اس کا تجربہ نہیں ہے، تجربے سے مراد کہ میں اس کے بارے میں کہنا نہیں چاہتا ہوں، میں نے بھی سارے یوز کر کے چھوڑ دیے ہوئے ہیں۔ میں اپنے فارمولے کی بات کر رہا ہوں کہ یہ آپ نے پورا سال دینا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ دیکھیں اب اگر آپ بھی سمجھدار ہیں، اگر میں آپ کو کہتا ہوں کہ جی کل ہم نے بریڈ لینی ہے اور آج میں اس کو فارمولا دے رہا ہوں اور ایک دن میں کھا کے وہ اگلے دن ہی وہ انڈے بچے دینے لگ جائے، ایسا ہو سکتا ہے؟ آف کورس نہیں ہو سکتا، کیونکہ جب بھی دیکھیں، جب ہمارا چھوٹے بچے ہوتے ہیں، ہمارے بچے بھی ہوتے ہیں، ہم بچپن سے وہ کہتے ہیں نا کہ اس کو اچھی خوراک کھلاؤ، اس کی بنیاد بنے، ٹھیک ہے، تو اسی طرح ہم نے گرمیوں میں ان کو فارمولا وہی دیا ہے، لیکن صرف بروکلی ڈال کے، اس کو الیکٹرولائٹس ڈال کے اس کو ہم نے ٹھنڈا کر دیا،
لیکن فارمولا وہی چلتا آ رہا ہے. اس کے اندر وہ ساری چیزیں منرلز، وٹامنس، کیلشیم، ٹھیک ہے، اور پروٹین وغیرہ، یہ سب چیزیں اس کے اندر چلتی آ رہی ہیں. ڈیلی بیسس پہ اس کو جتنا چاہیے اتنی ہم ڈوز یا اتنی ہم مقدار ان کو ڈیلی دے رہے ہیں. اب جب سردیاں آتی ہے صرف ہم نے اس کی جگہ بروکلی ختم کر کے اس میں آرگینک فارمولے میں ہم جو پروٹین کے طور پہ کریپس، میل بامز اور وہ پاؤنز وغیرہ وہ ڈالتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے، فارمولا وہی چلتا آ رہا ہے، ٹھیک ہو گیا. لیکن وہ ہم نے جو اس میں وہ ڈالا ہے بریڈنگ سیزن کے لیے، وہ ساتھ ہی کنورٹ ہو جاتے ہیں، ہیٹ پہ آ جاتے ہیں اور انڈے بچے. چلیں اس کے ساتھ آپ کو ایک اور بات میں بتا دوں، اکثر بھائیوں کا سوال یہ بھی ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی جب ہم نے یہ آرگینک فارمولا ڈالنا ہے، جب انڈے آ جاتے ہیں، جب چکس آ جاتے ہیں، تو اس کو ہمیں کنٹینیو رکھنا ہے، ان کو دینا ہے یا اس کو بند کر دینا ہے؟ دیکھیں، جو لوگ وہ میڈیسن یوز کرتے ہیں نا، اس کا نقصان ہوتا ہے بچوں پر بھی، ٹھیک ہے. وہ کیلشیم کا ہوتا ہے کہ انڈے کا سائز بڑا ہو جائے گا، چھوٹا ہو جائے گا. بہرحال آپ اگر ہمارا فارمولا یوز کر رہے ہیں تو آپ نے بریڈنگ سیزن میں ایک دن بھی نہیں روکنا، ریگولر دینا ہے آپ نے. آپ کی فیمیل مادہ چاہے انڈوں پر ہے، انڈے دے دیے ہیں، 21 دن کے بعد بچہ نکلنا ہے، ٹھیک ہے. پہلے دن کا بچہ ہے، آپ نے اس کو بھی دینا ہے، ٹھیک ہے. جیسے بچہ بڑا ہوتا جائے گا آپ نے اس کا 100 فٹ بھی بڑھاتے جانا ہے. جیسے کہ 2 ہوتے ہیں میل اینڈ فیمیل، پھر 4 بچے ہو جاتے ہیں، تو اس حساب سے آپ نے کوانٹٹی بھی زیادہ کر دینی ہے. الحمدللہ اس آرگینک فارمولے کا کوئی نقصان نہیں ہے، نہ ہی انڈوں کو نقصان ہوتا ہے اور نہ ہی چکس کو نقصان ہوتا ہے. یہ آپ نے جو 9 مہینے کا بریڈنگ سیزن ہے، آپ نے ٹوٹلی یہ فارمولا دینا ہی ہے، اس کو بند نہیں کرنا. وہ دوسری جو ہم میڈیسن ڈالتے ہیں، آپ کو پتا میڈیسن تو میڈیسن ہوتی ہے، اس کے نقصانات ہوتے ہیں، وہ ہمیں بند کرنی پڑتی ہے. آرگینک فارمولا میں بند نہیں کرنا پڑتا. اچھا، اس فارمولے کا الحمدللہ میں نے جتنے بھی بھائیوں کو، بہنوں کو، ماؤں کو دیا ہے، اور الحمدللہ مجھے ہمیشہ ان کا اچھا ہی رزلٹ ملا ہے، اور ہمیشہ انہوں نے مجھے کافی دفعہ ویڈیو بنا کے دی ہے. ابھی ریسنٹلی 2-4 دن پہلے ایک بھائی آئے ہوئے تھے، انہوں نے البائنو ریڈ آئی البائنو لگایا ہوا تھا. تو کہہ رہے تھے یار میرے پاس نا صرف ایک چکس ہی بچتا ہے، اس کے علاوہ بچتا کوئی نہیں تھا. تو میں نے آپ سے، میری کبھی ملاقات نہیں ہوئی تھی ان سے، کہتے میں نے آپ سے 4-5 مہینے پہلے منگوایا تھا، یعنی کہ پیچھے جو سیزن تھا، تو تب ماشاءاللہ میں نے ڈالا، کہتے 3 اور 4 بچوں کی ریشو ہوگی ان کی. میں کہا یار یہ ماشاءاللہ بڑی اچھی بات ہے. تو اس کے بعد ابھی وہ اور بھی برڈز وغیرہ لے کے گئے تھے، فارمولا لے کے گئے، تو اس طرح کافی بھائی ہیں. اچھا بھائیو، اور ایک اور بات تھی، کافی بھائی پوچھتے تھے، جیسے کہ پچھلی ویڈیو میں میں نے بتایا ہے کہ جی ہم باکس لگا دیں، ہمیں لگ رہا ہے کہ ہمارے جو پیر ہیں وہ کراسنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں ماشاءاللہ میرے پاس بھی کافی برڈ لگے ہوئے ہیں، اور میں آپ کو یقین دلاؤں کہ میرا خود کا بس نہیں چل رہا، میں کہہ رہا ہوں میں آج ہی باکس لگا دوں ان کی ایکٹیویٹی دیکھ کے برڈ کی. اور 2-4 کیا میرے تو ماشاءاللہ کافی ایسے برڈ ہیں، ابھی کل بھی ہم دیکھ رہے تھے وہ کراسنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن نہیں. دیکھیں ہم نے ابھی 3 مہینے جو ویٹ کیا ہے، ٹائم نکالا ہے، یہ 1 مہینہ آپ اور نکال لیں، زیادہ دن نہیں لگیں گے، ہفتہ 10 دن کا آگے پیچھے ہوگا. کیونکہ پچھلے سیزن میں کافی بھائیوں سے میری بات ہوئی تھی جنہوں نے بتایا تھا کہ ہمارا صرف 10-15 دن پہلے ہم نے باکس لگا دیے ہیں، پورے کا پورا کلچ ان کا ماشاءاللہ میرے خیال سے 50-60 پیر لگے ہوں گے. میں کہتا ہوں کہ ان میں سے انہوں نے کہا کہ شاید ہمیں صرف 2 یا 4 بچے آئے ہوں گے جو کہ سروائیو کیے، باقی سارے انفرٹائل ہو گئے. تو بھائی جان بجائے کہ ہم 15-20 دن پہلے لگائیں، اور یہ جو آپ نے برڈ کو اتنا کچھ کھلایا ہے، ان کی اتنی اچھی صحت بنی ہے، وہ ہم پہلا کلچ ویسے ہی ضائع کر بیٹھے، اس کا فائدہ کیا؟ اس سے اچھا ہے آپ مہینہ گزار لیں تو وہ بیسٹ ہے. آگے یار ہمارے پاس 8-9 مہینے پڑے ہوئے ہیں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ دے گا اور ہم لیں گے کلچ ان سے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن یہ جو ہے نا یہ ڈینجرس ہوتا ہے، اس میں ہم صرف ہفتہ 10 دن آگے پیچھے کر کے نا لگا دیتے ہیں، لیکن آگے مسئلہ خراب ہو سکتا ہے. باقی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے.
और इंशाल्लाह ताला जब मैं बॉक्स लगाऊंगा, वेलकम एवरी पे बॉक्स लगाएंगे, मैं तब भी आपको इंशाल्लाह उस दिन वीडियो बना के बताऊंगा कि जी आज वेलकम एवरी ने बॉक्सेस इंस्टॉल करना शुरू कर दिए हैं। चाहे आप हमारे साथ ही लगा लीजिएगा, चाहे आपका अगर बासम है, जैसे हमारे काफ़ी कस्टमर हैं नरान, कगान, स्वात हो गया, इस तरह ठंडे जो इलाके हैं उन्होंने तो माशाल्लाह लगाए हुए हैं। तो आपने अपने शहर का, अपने एवरी का टेम्परेचर देखना है, ह्यूमिडिटी देखनी है और बॉक्स इंस्टॉल कर देने। और उसके अलावा एक और मैं बात कहना चाहूँगा, कोशिश कीजिएगा कि आपके घर में जो भी आपका घर में बड़ा है, सरबराह है, आपके वालिद अगर ज़िंदा है, आपकी वालदा अगर ज़िंदा है, मेरे तो वालिद और वालदा दोनों फौत हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनकी आखिरत अच्छी करे, जन्नतुल फिरदौस में बग़ैर हिसाब किताब अल्लाह ताला दाखिल करे। जिनके भी माँ बाप फौत हो चुके हैं अल्लाह ताला सबके ऊपर रहम करे, और जो ज़िंदा है अल्लाह ताला उनको लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए और नेक और ईमान वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। तो कोशिश कीजिएगा, आपके बड़े हैं, माँ है, बाप है, भाई है, खाला है, जो भी आप बड़े समझते हैं, देखिए जी बड़ों के साथ बरकतें होती हैं, ठीक है। उनसे पहला बॉक्स को कोशिश करें कि इंस्टॉल करवाएं, उनसे दुआ करवाएं, ठीक है, क्योंकि बड़ों की दुआओं में बड़ी बरकत होती है। अल्लाह ताला हमारा ये जब सीज़न आने वाला है, अल्लाह ताला इनके हमारे भी और उनके भी नसीब अच्छे करे। तो इंशाअल्लाह ताला हमारी भी दुआएं आपके साथ हैं और आप भी हमें अपनी दुआओं में याद रखा करें। और इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगा, हमारा वेलकम एवरी फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में बताएं हमें कि इस वीडियो में आपको वॉइस का मसला हल हुआ है। ये जो आप देख रहे हैं ये मैंने लगाया है, इसके मतलब कि इसका कोई फ़ायदा हुआ है कि सेम वैसी ही आवाज़ है। बकाया अल्लाह बेहतर करेगा, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। इसके साथ ही अपने अब्दुल वहाब भाई को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।